जब कभी हमारे साथ कुछ बुरा होता है तो हम अक्सर सोचते हैं कि आखिर ये मेरे साथ ही क्यों हुआ है। और कभी कभी जब जिंदगी हमें बहुत कुछ दे देती है तो हम गरूर में आ जाते हैं। अपनी ख्वाहिशात और कामयाबियों में हम ये भूल जाते हैं कि ये सब कुछ हमारे खालिक की अता है, उसके लिखे फैसलों के मुताबिक है। हम उसके मंसूबे को, उसकी कुदरत को, उसकी प्लानिंग को भूल जाते हैं। दोस्तों, ये फैसला तो वक्त ही करता है। आखिर में सिर्फ ये वक्त ही बताता है कि क्या अच्छा है और क्या बुरा। शायद आप इस वक्त किसी मुश्किल दौर से गुजर रहे हों, या शायद आप सुकून की जिंदगी गुजार रहे हों। आपके पास खुशियां ही खुशियां हों और आप आने वाले वक्त को भूल गए हैं। तो ये कहानी आपके लिए है। ये कहानी ना सिर्फ आपको सोचने पर मजबूर करेगी, बल्कि हो सकता है कि आपके सोचने का और जिंदगी को देखने का अंदाज भी बदल दे। हो सकता है कि आपको लगे कि ये कहानी आपने पहले भी सुन रखी है, लेकिन इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, क्योंकि जो सबक इस बार आपको इस कहानी से मिलेगा वो बिल्कुल मुख्तलिफ होगा, बिल्कुल अलग होगा। इसलिए अपनी पूरी तवज्जो से आखिर तक गौर से सुनिए। एक सबज पहाड़ी के दामन में घने जंगल के करीब एक छोटा सा गांव था। उस गांव में एक आम सा शरीफ सा आदमी रहता था जिसका नाम उमर था। उमर की जिंदगी बिल्कुल सादा सी थी। वो हमेशा माली मुश्किलात का शिकार रहता था। उसके लिए दिन में 2 वक्त का खाना मिल जाना ही बहुत बड़ी नेमत थी। लेकिन इतनी गुर्बत के बावजूद भी उसके अंदर एक खास खूबी थी जो उसे दूसरों से अलग बनाती थी। उसको जो भी मिलता वो हमेशा उसी में खुश रहता, कभी शिकायत ना करता। उमर के पास एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा था जिस पर वो दिन रात मेहनत करता ताकि खेत में फसल उगा सके। उसकी मदद के लिए उसका एक अकलौता बेटा अहमद था और एक ताकतवर सफेद घोड़ा था जिसको वो मैक्स बुलाता था। मैक्स आम घोड़ों जैसा नहीं था, वो बहुत होशियार, मेहनती और तेज था। खेत के सारे कामों में वो उनकी मदद करता था। उमर और अहमद दोनों उसे दिल से चाहते थे। उनके लिए मैक्स उनकी फैमिली जैसा, घर के एक फर्द जैसा था। एक दिन मैक्स की खूबसूरती और जहानत की खबर शहर के एक अमीर ताजिर तक जा पहुंची। वो अपने बेटे के साथ गांव आया ताकि मैक्स को देख सके। जैसे ही उसने घोड़े को देखा वो हैरान रह गया। इतना खूबसूरत घोड़ा उसने पहले कभी नहीं देखा था। उसने उमर को बहुत ज्यादा रकम की पेशकश की ताकि वो मैक्स को खरीद सके, लेकिन इतनी बड़ी पेशकश को भी उमर ने नरमी से ठुकरा दिया। उसने कहा कि मैं इस घोड़े को बेचना नहीं चाहता, ये मेरे लिए एक फैमिली की तरह है। गांव वाले ये देखकर हैरान रह गए। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि उमर एक बेवकूफ इंसान है। इस पागल आदमी ने इतना बड़ा मौका गंवा दिया। एक आम से घोड़े के उसको इतने पैसे मिल रहे थे, उसकी पूरी जिंदगी बदल जाती। सब उमर की बेवकूफ़ी के बारे में बातें करते रहे। इस वाकया के कुछ दिनों के बाद मैक्स अचानक अस्तबल से गायब हो गया। उमर और अहमद ने सारा दिन उसे तलाश किया, लेकिन वो कहीं नहीं मिला। गांव वाले बातें करने लगे। कुछ ने तो हंसकर कहा, ये आदमी तो उस कीमती घोड़े के लायक ही नहीं था। कुछ ने कहा कि यकीनन उस अमीर ताजर के आदमी घोड़े को चुरा कर ले गए होंगे। अहमद बहुत उदास हो गया और अपने वालिद से बोला, अब्बा, हमने इतनी कीमती चीज खो दी। मैं तो बहुत परेशान हूँ, लेकिन आप इतने पुरस्कून क्यों हैं? उमर मुस्कुराया और बोला, बेटा, हर चीज का अच्छा और बुरा दोनों पहलू होते हैं, इसलिए ज्यादा फिक्र ना करो। अहमद अपने वालिद की बात को समझ ना पाया और सोचा कि शायद अब्बा अपना दुख छुपा रहे हैं। लेकिन चंद दिनों के बाद एक नाकाबिले यकीन वाकया हुआ। एक दिन जब वो सुबह खेत में काम कर रहे थे तो उन्होंने हैरत अंगेज मंजर देखा। मैक्स वापस आ गया था और वो अकेला नहीं आया था, बल्कि अपने साथ 3 जंगली घोड़े भी लाया था। ये खबर पूरे गांव में फैल गई। वही लोग जो पहले हंस रहे थे अब हैरान रह गए। कहने लगे कि यार, इस आदमी की किस्मत देखो, कितना खुशनसीब है। एक घोड़ा गया और 4 आ गए। उमर ने मुस्कुराकर सिर्फ इतना कहा, शायद मैक्स जंगल में अपने झुंड को ढूंढने गया था और अब उसे अपने साथ वापस ले आया है। लोग उमर को खुशनसीब कह रहे थे,
لیکن احمد نے ایک بات نوٹ کی کہ خوشی کے اس لمحے میں بھی اس کے والد اتنے ہی پرسکون تھے، نہ غرور نہ زیادہ خوشی، وہ بالکل پرسکون تھے، ان کے چہرے پر بس سکون اور عاجزی تھی۔ احمد نے روز جنگلی گھوڑوں کو سدھارنے کی مشق شروع کر دی۔ وہ بڑی محنت سے انہیں بوجھ اٹھانا اور سواریاں کرنا سکھاتا، لیکن چند دنوں کے بعد ایک افسوسناک حادثہ ہوا۔ ایک جنگلی گھوڑے نے احمد کو زور سے گرا دیا اور اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی۔ گاؤں والے پھر باتیں کرنے لگے، یہ گھوڑے تو مصیبت بن گئے ہیں اور عمر نے یہ مصیبت خود اپنے گھر میں رکھی ہوئی ہے۔ احمد بھی اس بار تکلیف میں تھا۔ اس نے کہا، ابا اس بار تو واقعی کچھ برا ہوا ہے۔ لیکن عمر اپنی اسی پرسکون آواز میں بولا، بیٹا اچھا یا برا ایک لمحے میں طے نہیں کیا جا سکتا، یہ وقت ہی ہے جو سب کچھ بتا دیتا ہے۔ احمد اب بھی اپنے باپ کی بات کو سمجھ نہیں پایا، کیونکہ ٹوٹی ہوئی ٹانگ کا درد بہت زیادہ تھا۔ لیکن ایک ہفتے کے بعد ہی ایک غیر متوقع واقعہ پیش آیا۔ ملک میں اچانک جنگ چھڑ گئی۔ حالات اتنے خراب ہو گئے کہ حکومت نے گاؤں کے تمام نوجوان لڑکوں کو جنگ میں لڑنے کے لیے بلا لیا، لیکن احمد کو نہیں بلایا گیا کیونکہ اس کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی۔ وہ جنگ میں لڑنے لائق نہیں تھا۔ گاؤں کے لوگ جانتے تھے کہ جنگ میں جانے والے زیادہ تر لڑکے واپس نہیں آئیں گے۔ گاؤں میں ہر طرف رونے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ کئی لوگ روتے ہوئے عمر کے پاس بھی آئے، آپ کتنے خوش نصیب ہیں، آپ کا بیٹا بچ گیا ہے، لیکن ہمارا بیٹا تو شاید اب کبھی واپس نہ آئے۔ عمر اپنے بیٹے احمد کے پاس بیٹھا اور بڑے پیار سے سمجھانے والے انداز میں بولا، دیکھو بیٹا، زندگی میں کچھ بھی سیدھا سادہ نہیں ہوتا۔ میکس کا ہمارے گھوڑے کا کھو جانا ہمیں برا لگا تھا نا، لیکن پھر کیا ہوا، وہ 3 اور گھوڑے لے کر واپس آیا، تمہاری ٹانگ ٹوٹ گئی، تم کتنی تکلیف میں تھے، لیکن اسی تکلیف نے تمہیں جنگ میں جانے سے بچا لیا، تمہاری جان بچ گئی۔ ان باتوں نے احمد کو بھی سوچنے پر مجبور کر دیا۔ وہ دنیا کو ایک نئے زاویے سے دیکھنے لگا۔ اسی لیے بیٹا، زندگی میں جب کچھ اچھا ہو تو زیادہ خوش نہ ہوا کرو، اور جب کچھ برا ہو تو زیادہ دکھی بھی نہ ہونا۔ ہر چیز وقت کا حصہ ہوتی ہے۔ اصل سبق یہی ہے کہ اچھا ہو یا برا سب گزر جاتا ہے۔ ہم ہمیشہ فوراً نہیں سمجھ پاتے کہ کسی واقعہ کا مطلب کیا ہے، چاہے وہ خوشی ہو یا غم، یہ صرف وقت ہی بتاتا ہے کہ وہ ہمارے لیے اچھا تھا یا برا تھا۔ چاہے ہم آج یہ نہ سمجھ سکیں کہ خدا نے ہمارے لیے کیا منصوبہ بنایا ہے، لیکن ایک دن سب کچھ واضح ہو جائے گا۔ اس لیے ہر حالت میں صبر کرو، شکر ادا کرو اور اپنا ایمان مضبوط رکھو۔ ہر چیز کسی وجہ سے ہوتی ہے۔ دوستو، ایسے ہی شاید اس وقت آپ کی زندگی میں کچھ ایسا ہو رہا ہے جو آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا، جو آپ کو دکھی کر رہا ہے، لیکن صبر کرو اور یقین رکھو کہ خدا کا منصوبہ ہمیشہ آپ کے بھلے کے لیے ہوتا ہے۔ یاد رکھو، اچھا ہو یا برا ہو، سب ایک دن گزر جاتا ہے۔ اس لیے مشکل وقت میں بکھرو مت، خود کو ٹوٹنے مت دو، اور خوشی کے وقت میں بہکو مت، زیادہ غرور مت کرو۔ اپنی زندگی میں ہمیشہ ایک توازن بنا کر رکھو، ہمیشہ پرسکون، عاجز اور خدا کے فیصلوں پر صابر اور شاکر رہو۔ اگر ایسا کرو گے تو خدا ہر کام میں تمہارے لیے بہتری کا کوئی پہلو نکال ہی لیا کرے گا۔ اور زندگی میں ہر روز کچھ نیا سیکھو، نیا سوچو، نیا کرو، لرن کرو۔